रट बेवन बस ये क्या बाया बस कमाई की मुई खाद काश करे छै न करेन काश करिन नादनिशम त्रावई मेचस परखैशम करनमच अजगे पेट यची खाद बकार आइसे तेची खाद त्राव जमीनस हां काशकार बाय पन्नी मेचुन टेस्ट अन्ना पन्नी जिलस मंस नजदीकी सॉइल टेस्टिंग लेबोरेटरी मंस करनेवित तो मुकवी आंसरन नमी तो कुलियन हंस तरक्की विचित रलाव जरूरत मुताबिक मुकवी आंसर तो आ यन सल्फर जिंक तो बोरोन ये मुकवी आंसर नजरअंदाज गसन खाद ऑर्गेनिक खाद मुनासिब तरीकस में इस्तेमाल करने से बनायो जमीन जरखेज पैदावारियत बढ़ायो लागत करियो कम तो मुल्क विदेशी जरमबादल बचावनस में करियो मदद तो आ तिमन खादन दियो तरजी यम कम रफ्तार नाइट्रोजन फराहम करांच मिसाले यूरिया या नीम रलाय से तो करियो वतरन पेट यूरियो छिड़काव ए वाह तुझे बेशक समझदार बनियो मत मजीद जानकारी खतर करियो डिस्ट्रिक्ट एग्रीकल्चर अफसरस या किसान कॉल सेंटर से रब्ता कइम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, प्रोग्राम कृषि दर्शन यानी ज़राई मंजरनामा है मेजबान हाजिर खिदमत तहे दिल सान तुहद खुश आमदीद करान सैनिस अजकिस नए शुमारस मज। नाजरीन यथ मौसमस मज रबी क्रॉप्सन इवान कल्टिवेशन करना तो वारियान जमींदार बायन वारियन मज यम सब्जी वारिया मिकदारस मज मौजूद। हालांकि यह सब्जी कशीर नेबर ते गसान यम सित सारन जमींदार बायन हज मईशी हालत बेहतर गसान। वनकस कित पट पे साइंसी तौर तरीक यमन सब्जियन हज काश्तकारी करने ताकि हज शेल्फ लाइफ बढ़ अम खतर नरेशन बेस्ड सेगमेंट कोरमु तैयार। वली वुचो प्रोग्राम किस इब्तिदास मज यह अक्समंद सेगमेंट कशीर हिंद कुमिल वन नवीन टेक्नोलॉजी कामि लगित वहर वरिय सब्जी वोपदवित पन बजई तो पापरजई हंद सांस तो सामान करान रोजान। सब्जी तुथ सुन युस कंस ते अकि नत बे रंग जरूरत पेवान तो अवकिन वन सन कुमिल बय वंद वहरात सब्जी दस्तियाब थावनिक सांस करान रोजान। खरीफ फसलों अलाव वारियन खान मज रबी फसल ते वोपदावन यवान। कशीर मज वन रबी फसल वोपदावनुक मौसम शुरू सपदन वोल। कशीर हिंद कुमिल रबी फसलन हिंद रंग फूल गोभी, बंद गोभी, मुजे, गोगजे, गाजरे, दानिवल, हाक बेतरे ववान तो वोपदावान। यम सारे सब्जी अकि नत बे रंग या ते सिनी रंग नत सलाद चटन्यो रंग इस्तेमाल सपदान। यम सब्जी दोह दिन जिंदगी मज इस्तेमाल सपदनस मद्देनजर थवित कुमिल बय यम जरूरत मुताबिक पन्ने बापत बे कन्न बापत वोपदावान। सन के तरक्की पसंद कुमिल बय केंचन सब्जियन मिसाले पट फूल गोभी, बंद गोभी तो गंडन हिंस नहल तैयार कर बाजार कड़ान तो यसल पोस्टों वटान। वन परमित लिखमित नौजवान सब्जी नवीन साइंसी तरीकन पे वोपदवित पानस सान दोमिन लूकन हिंद खतर रोजगार वसील पैदा करान। खास पे यम नौजवान नहल तैयार कर पनुन ओज़्क कमावान। सब्जी तो यहज नेल तैयार करने बापत सन कुमिल बय जमीन महीन कर जरूरत मुताबिक पह तो खाद त्रावान तो पत साइंसी उसूलों तो तरीकों मुताबिक ब्योल ववान। ब्योल ववन पत यम चीजुक सठे ख्याल थावन यवान जि जमीनस रोज स्रेह तोताम योताम जन ब्योल जेथ फांफले। ब्योल जेथ अथ कश तो दयम फालतू घास कड़ने यवान तो पत सब्जी कुल बड़ गसनस ताम नजर गुजर थावन यवान। बेमार लगने की सूरतस मज सब्जियन दवा पोशी करने यवान तो यिथ पट अख बेहतर सब्जी फसल बारसस यवान। सब्जी सेहत के रंग सठे मुफीद तो अवकिन बाजरस अंदर सुलब सुलब दस्तियाब रोजान यस सानि बजई तो पापरजई जू जत चानान छ। क्या कर बकरी हंसा अच्छा बदरास अच्छा ठीक छु ठीक छु
कस आसान कत करान किसान कॉल सेंटर माहिरस निश जमींदारी मुतलक सलाह मशवर रटान सुबहन ते रातस ते किसान कॉल सेंटर सुबह 6 पे रात 10 बजन ताम यल रोजान आथवार ते अहन भी वरियस 365 दो यल रोजान तो फोन ईजा बिल कुस बायरे हते किसान कॉल सेंटर खदमत मुफ्त मगर क्या सोरे कम प्रचान मैं बायस बदले क्या था काशकार भाई करें जमींदारी मुतलक मसलन हुन पन्ने जबान मस फिलफौर चार करने खतर दुरुस्त भारतस मस कुनते फोन पे कौमी हेल्पलाइन नंबर 8800 88 155 1 पे राब्ता कायम काशकारन हुन दोस्त किसान कॉल सेंटर नाजरीन सन कशीर ज़रई एतबार मशहूर तो मारूफ यथ मज सान कशीर ज़रखेज ज़मीन अहम रोल अदा करान हालांकि दो खो दो आबादी बढ़ान यम से तामीरात ज़्यादा गसान या वक्त आलूदगी ज़्यादा गसान यम वजूहत ज़रई ज़मीन कम गसनच अस कित पट करो कंजर्व कित पट बचाओ ये ज़रखेज ज़मीन ताकि दो खो दो नीर सान फसलच पैदावार ते ज़्यादा अमिच जान दिवान डॉक्टर परमजीत सिंह इंजीनियर एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट बिजबिहारा अनंतनाग इमन से कत करान नई मशरफ लोन वलो तो लबो मजीद जानकारी प्रोग्राम के यथ सेगमेंटस मज सोन कृषि दर्शन टीम विज विज मुख्तलिफ इलाकन गो तह ताम नवनी प्रोग्राम वातान अति असनास मज सोन कृषि दर्शन टीम जिरहमा बिजबिहारा अंदर मौजूद मे ब्रोकन वनस इंजीनियर परमजीत सिंह यम जन एग्रीकल्चर इंजीनियर बिजबिहारा अंदर सर आपका वेलकम और खुश आमदीद करते इस प्रोग्राम में सर हमें ये बताइए जो ये सॉइल कंजर्वेशन है आप यहाँ पर इंजीनियर हैं उसके बारे में बता दीजिए सॉइल कंजर्वेशन क्या होती है सर। आदाब नाजरीन, देखिए मेरा नाम परमजीत है, मैं बहसती इंजीनियर काम करता हूँ एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट में और अभी मैं सब्जेक्ट मैटर स्पेशलिस्ट हूँ। मैं बताना चाहूँगा कि जो ये सॉइल कंजर्वेशन है हमारी विंग, इसका जो मेन एम है सॉइल को कंजर्व करना। जो एग्रीकल्चर सॉइल है जो कि बहुत ही फर्टाइल होती है हमारी सॉइल और बहुत ही प्रेशियस होती है, ये जो सॉइल है इसकी 1 इंच बनने में मतलब साइंटिस्ट कहते हैं कि 500 साल लगते हैं। 1 इंच की सॉइल बनने में, तैयार होने में 500 साल लगते हैं। तो ये जो सॉइल है ज़ाया ना हो इस के लिए मतलब काफ़ी सारे हमारा जो डिपार्टमेंट है, डिपार्टमेंट ऑफ सॉइल कंजर्वेशन, ये अलग अलग प्रोग्राम्स के अंडर अलग अलग इंजीनियरिंग मतलब तरीक़ों से इसको बचाने की कोशिश करता है जी। जो ये आपका डिपार्टमेंट है वो कौन कौन से इकदाम उठाता है सॉइल कंजर्वेशन के हवाले से? हाँ, देखिए जो सॉइल कंजर्वेशन के तरीके हैं ये दो तरीके हैं जो मेन। एक तो बायोलॉजिकल वे है जिससे हम सॉइल कंजर्वेशन को बचा सकते हैं, जिससे जैसे कि मतलब अलग अलग तरीक़ों से हम जैसे क्रॉप रोटेशन कर सकते हैं। क्रॉप को एक सीज़न में एक क्रॉप हम उगाएंगे, दूसरे सीज़न में हम दूसरा क्रॉप उगाएंगे। या फिर बफर स्ट्रिप करते हैं हम, जिसमें क्या करते हैं हम कि हम एक बफर जैसा बनाते हैं जिसमें मतलब क्रॉप उगाते हैं जिसमें ज़्यादा सॉइल इरोजन होता है, और दूसरा स्ट्रिप जो होता है वो थोड़ा सख्त होता है जिसमें सॉइल इरोजन रुकता है। और ऐसे ही कंटूर क्रॉपिंग होती है। अक्रॉस द स्लोप हम करते हैं क्रॉपिंग, ना कि अलोंग द स्लोप। हमें ये बताइए सॉइल के हवाले से, सॉइल कंजर्वेशन के हवाले से कौन कौन से प्रोग्राम्स आप चलाते हैं? सॉइल कंजर्वेशन जो विंग है हमारी, इसमें हम काफ़ी सारे प्रोग्राम्स हैं जिनके अंडर हम सॉइल को कंजर्व करते हैं, वाटर को भी कंजर्व करते हैं साथ साथ। जैसे कि हमारा राष्ट्रीय कृषि विकास योजना एक अहम हमारा प्रोग्राम है जिसके अंडर हमारी फंडिंग होती है और हम उसके ज़रिए हम सॉइल को कंजर्व करते हैं। MIDH मिड जिसको बोलते हैं, इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट ऑफ हॉर्टिकल्चर, वो भी एक हमारा मतलब प्रोग्राम है। या फिर PMKSY, प्राइम मिनिस्टर कृषि सिंचाई योजना, ये जो प्रोग्राम्स हैं हमारे, इनके अंडर हमारी फंडिंग होती है और आगे हम सॉइल कंजर्वेशन, सॉइल को कंजर्व करते हैं, वाटर को भी कंजर्व करते हैं। जैसे वाटर को कंजर्व करने के लिए हम मतलब वाटर हार्वेस्टिंग टैंक्स बनाते हैं इन प्रोग्राम्स के अंदर। अगर हम सॉइल कंजर्वेशन की बात करें तो एग्रीकल्चर में हमें ये कैसे मदद देता है हमारे किसान भाइयों को?
देखिए किसान भाइयों को इस तरीके से मदद मिलती है कि जो फर्टाइल सॉइल होता है, फर्टाइल टॉप मोस्ट लेयर है, वो फर्टाइल होती है काफ़ी, जहाँ पे वो अपनी क्रॉप को ग्रो करते हैं. अगर वही क्रॉप जो है मतलब इरोड हो जाए, मतलब बह जाए, तो फिर उनके लिए उगाने के लिए ज़मीन नहीं बचेगी, या ऊपर वाली लेयर अगर बह गई तो नीचे वाली लेयर जो है वो कम फर्टाइल होती है, उसको फर्टाइल करने में काफ़ी टाइम लगता है. तो हमारा ये मकसद रहता है कि हम उसको कंजर्व करें ताकि वो उनकी जो प्रोडक्टिविटी है बढ़ती रहे हमेशा, और प्रोडक्टिविटी कम ना हो. जी. अगर हम स्कीम्स के हवाले से बात करें तो कौन कौन से स्कीम्स प्रोवाइड करता है आपका सॉइल कंजर्वेशन डिपार्टमेंट? हमारी जो स्कीम्स मैंने अभी आपको बोला कि RKVY, MIDH, PMKSY या केपेक्स बजट में भी हमारी फंडिंग होती है, और इसके ज़रिए हम प्रोटेक्शन बंड्स, रिटेनिंग वॉल्स, चेक डैम्स, हम या तो फिर हम वाटर हार्वेस्टिंग टैंक्स बनाते हैं, और फिर हम इसके अलावा टेरेसिंग करते हैं. मतलब ज़मीन अगर का स्लोप मतलब ढलान है ज़मीन में, तो उसको हम 20 to 30% तक अगर स्लोप है उसमें, तो उसको हम मतलब काट के तो उसको हम एग्रीकल्चरल जो क्रॉप्स हैं उगाने के लायक बनाते हैं. इसके अलावा भी जो अगर हम एफॉरेस्टेशन करें या पेड़ उगाएं, उससे भी सॉइल कंजर्वेशन हो सकता है. जो हमारे किसान भाई हैं वो इन स्कीमों से कैसे लाभ उठा सकते हैं? देखिए हमारे जो किसान भाई हैं, इनको चाहिए कि अगर किसी किसान भाई के खेत में या ज़मीन में या बाग में कहीं सॉइल जो है इरोड हो रही है, बह रही है पानी से, एक्सटर्नल फोर्सेस से, या ऐसे बह रही है, या किसी तरीके से लग रहा है कि नुकसान हो रहा है टॉप मोस्ट सॉइल को, तो उनसे मेरी गुजारिश होगी कि वो सॉइल कंजर्वेशन विंग जो है एग्रीकल्चर की वहाँ जाएं. वहाँ उनसे जो माहिरीन हैं, इंजीनियर्स होते हैं वहाँ पे, हर एक डिस्ट्रिक्ट में एक हमारा डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर बैठता है जो असिस्टेंट सॉइल कंजर्वेशन ऑफिसर है. वहाँ वो जा सकते हैं, उनसे बात कर सकते हैं, और वो अपनी टीम भेजेंगे वहाँ पे, और जैसे भी उसका मतलब जो वे आउट होगा उससे वो अपना तरीक़ाकार निकाल के उसको कंजर्व कर सकते हैं. आखिर पर आप क्या मैसेज देना चाहेंगे हमारे किसान भाइयों को कि वो किस तरह अपनी ज़मीन को बचाए? देखिए मैंने फिर किसान भाइयों से एक बार इल्तिजा करूँगा कि अगर उनकी ज़मीन किसी भी तरीके से मतलब एक्सटर्नल फोर्सेस या वैसे भी जो टॉप मोस्ट लेयर है वो बह रही है, या अगर वो मतलब किसी नाले के नज़दीक है, या उसमें जो बारिश के पानी से तेज़ बहाव होता है और जिससे वो बह रही है, तो उनको चाहिए कि वो सॉइल कंजर्वेशन विंग में जाएं, और वहाँ से असिस्टेंट सॉइल कंजर्वेशन ऑफिसर जो कि डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर रहते हैं एग्रीकल्चर की सॉइल कंजर्वेशन विंग में, वहाँ जाके उनसे बात करके वो फिर मतलब अपनी माहिरीन जो हैं, इंजीनियर्स उनके पास रहते हैं, वो वहाँ भेजेंगे, और वो अपनी टीम उनको फिर सलाह देते हैं कि कैसे इसको कंजर्व करना है. सर आपका थैंक यू करते हैं इस प्रोग्राम में शिरकत के लिए. नाजरीन यम इंजीनियर परमजीत सिंह यमो अस ताम बड़ असल जानकारी वातनो सॉइल कंजर्वेशन हवाल. वलियो गसो वापस स्टूडियो. नाजरीन प्रोग्राम कृषि दर्शन छे जारी गोड पेश जानकारी वक्फ. बहारपुर गांव किस दरवेश सुंदो सठा बजर सरी वनान दरवेश तकदीर बदलान तोई तिम जमींदारी हज तिच कत वनान यमो सत फसलक ढेर लगान मगर अकि दोह द्राव दरवेश सुंद राज नुन. किसान कॉल सेंटर पे जानन बेहतरीन जमींदारी हज प्रत कत जमींदारी हुंद कह त मसला तो किसान कॉल सेंटर पे प्रयो जमींदारी हिंदन माहिरन हुंद सलाह मशवर फौरन तमी साथ पन्नी ज़बान मस कत करित. जमींदारी नस्बत कुन त सलाह मशवर या सवाल खतर लयू मुफ्त नंबर 8800 180 1551. नाजरीन तशु पई तीर सनत सठा प्रीन सनत. तीर शोबस से वारिया लुक इन्वॉल्व. हाली ओस सोन टीम गुमुत बटपथरी गुलमर्ग ये तुमो कत करक यमन पहलन से कुम कुम मुश्किलात बखन मज तीर रशनस दौरान. इमन से कत करान गुलाम मोहम्मद मीर. वलियो वुछो तो लबो मजीद जानकारी प्रोग्राम के यथ सेगमेंटस मज. जाय तुम वुछान वनकस सठा खूबसूरत जाय तो सर सब्ज तो शादाब नाई ये जाय वन हटमर्ग.
تو اس ہٹ مرگ یہ زن چوپان باے سون یہ ناو محمد اشرف یم دلنہ روزان ان لگ بھگ 1400 تیر تو ان ست کرو کت زن کم مشکلات یا ان نش یور محکمہ شپو کارن یور تو تمے کی کت کرو اشرف صاحب اس ون تو کوتا کال گو تھی یت کارس ست وابستہ گئی تقریباً 30 ؤری حضرت 30 ؤری گئی حضرت تو کیا تہ پانس باسان ونکس کیا مطلب مطلب تھی ٹھیک پہ شکر شکر خدائس کن اچھا اگے پرابلم گژھان روٗد چھِ اَسہِ کران اَسہِ چھُنہٕ یَتھ منٛز انتظامات شڈ آز گوٚو 1.5 رٮ۪تھ روٗد پیٚوان حظ کنٹِنیوٗ اَسہِ چھِنہٕ انتظامات تیرن مطلب أسۍ تھاوو کُنہِ جایہِ چھپرس تل یتھ شڈس منٛز سُہ چھُنہٕ اَسہِ انتظامات یتھ کِہیٖنۍ حظ تو یم سات یور آ یتھ ہٹ مرگہ مز تہ بحق یتنس تہ تیر 1400 تیر گئی دچن تو کھوور تھی نظر اس آئے زبردست مشکلات مگر اس مصمم ارادہ کورمت سن ٹیمن مصمم ارادہ کورمت سن زن کسان بورڈک اہلکار یا محکمہ شپک اہلکار تمو تہ مصمم ارادہ کور اس ہسا تہ نش یون آج تہد بوزن آج تہ نش آمت تھی کیا یژھان یم سانہ پروگرام کے حوالہ زن سرکار تمن ون یژھان أسۍ چھِ شُکُر گُزار تُہنٛدِ تُہۍ واتنٲیِو سون ونُن برونٛٹھ حظ حضرت اَسہِ چھِ پرابلم گژھان ییٚتہِ حظ أمۍ جی بیٚیہِ چھِ اَسہِ یِمن تیرن لانگ کران حظ ڈاکٹر چھِ یِوان حظ مگر یِمن چھِ زیادٕ پرابلم گژھان اَمہِ سۭتۍ یِم چھِ نٮ۪بر روزان رات دۄہ حظ اَسہِ گوٚژھ انتظامات گژھُن یِمن شڈُک حظ اہن حظ آ تُہۍ چھِو یژھان اَسہِ گوٚژھ شڈ ییٚتہِ بنُن عارضی شڈ گوٚژھ بنُن محکم شڈ حظ کیٛاہ فٲیدٕ یِیو تَمہِ تۄہہِ سۭتۍ اَسہِ یی فٲیدٕ حظ یِم چھِ رات دۄہ روزان تیٖر زٲڑ منٛز حظ مطلب ربہِ منٛز یِمن چھِ گژھان زیادٕ پرابلم حظ چونکہ یم سات یور آئے تمہ سات یہ روٗد پیوان اکثر دپان یہ سا دۄہے روٗد پیوان یہِ کوٚر زیادٕ موسم خراب حظ یہِ گوٚو زیادٕ موسم تمے سۭتۍ کھۄرن گژھان یہِ بیمٲرۍ پٲدٕ پرابلم چھِ گژھان تمے سۭتۍ یہِ چھِنہٕ حظ أکسٕے جایہِ روزان ربہِ پٮ۪ٹھ حظ أمِس سۭتۍ چھِ گژھان پرابلم حظ یِمن گوٚژھ آسُن کینٛہہ پٮ۪ٹھٕ مطلب یِم گٔژھۍ نہٕ ربہِ پٮ۪ٹھ بیٚہنۍ اتھ دٲدِس منٛز حظ کینٛہہ تو بہٕ سا اکھ چوپان چونکہ تُہۍ چھِو اتھ پیشس سۭتۍ وابستہٕ تُہۍ کیٛاہ چھِو یژھان تُہنٛز اقتصٲدی حالت گٔژھ دٔر بنٕنۍ مضبوٗط گٔژھ سۄ بنٕنۍ تُہۍ گٔژھِو ترقی کرٕنۍ تُہۍ کیٛاہ چھِو یژھان تۄہہِ گوٚژھ آسُن بیٚیہِ چھِ اَسہِ بیٛاکھ پرابلم حظ کہِ اَسہِ ٲسۍ تیٖر کٕنان حظ پنٕنۍ تہِ چھِ 50-60 تیٖر حظ اتھ چھِنہٕ حضرت اَسہِ کانٛہہ ایکشنا گژھان حظ مطلب ریٹ یی اصل حظ بیٚیہِ گوٚژھ نوٚو نوٚو نسل نوَن یِم ہیوی آسان اَسہِ گژھان اَتہِ نیرِ اَسہِ تہِ حاجت حظ اشرف صٲب تُہۍ چھِو یژھان زِ اَسہِ سٲنِس تیٖرس گٔژھ جان بہتر ریٹ سۄ کِتھ پٲٹھۍ یی تٔمِس کیٛاہ پزیو تۄہہِ کرُن تمہِ خٲطرٕ مطلب یہِ چھُ برونٛہہ پہن حظ پکُن حظ زٔمیٖندارن تہِ تۄہہِ ما چھُو درٛال یِوان تۄہہِ ما چھُو درمیان دار یِوان تِم چھِ اتھ ناجٲیز فٲیدٕ تُلان تہٕ تۄہہِ چھُو تٔتِنس تھاوان نہ حظ نہ یہِ چھِ گورمینٹ ریٹ حظ 300 رۄپیہِ مطلب زِندٕ 600 رۄپیہِ ہُتھ پٲٹھۍ حظ اتھ گوٚژھ تھوڑا بہت ہُرُن حظ اَسہِ چھِ یِہوے چارٕ بیٚیہِ کیٛاہ چھِ اَسہِ اگر گورمینٹس پٮ۪ٹھ مٮ۪وٕ منڈی چھےٚ تتھ منٛز چھِ ژوٗنٛٹھۍ سوزان اگر تۄہہِ تہِ یِتھے پٲٹھۍ منڈی گورمینٹ دِیہِ ییٚتہِ تُہۍ تیٖر ٲسِو پنٕنۍ دِوان تۄہہِ یِیو تمہِ سۭتۍ فٲیدٕ اہن حظ آ تمہِ سۭتۍ حظ یی فٲیدٕ کِتھ پٲٹھۍ یِیو تۄہہِ فٲیدٕ مطلب یِتھ پٲٹھۍ چھِنہٕ حظ اَسہِ چھِ یِوان پوٗج اکھ ہُتہِ چھِ آسان 10 حظ 15 تہِ آسان 20 تہِ آسان 15 تہِ آسان أسۍ چھِ اتھ بڑان حظ ریٹ أسۍ چھِ أکسٕے کٕنان حظ أسۍ چھِ گژھان مجبوٗر أکسٕے کٕننہٕ خٲطرٕ حظ چوٗنٛکہِ تُہۍ ٲسِو وُنہِ وَنان زِ ییٚتہِ ہسا چھُ دۄہے روٗد پیوان تہٕ پننہِ خٲطرٕ چھُوا تُہۍ کینٛہہ کوٹا ووٹا کینٛہہ روزان جاے چھوا تُہۍ تُلِو حظ اَسہِ تہِ اَسہِ اوس حضرت پروگرام کوٚر أسۍ بناوو مگر یتھ چھِ تھوڑا بین حظ اَسہِ چھِنہٕ ییٚتہِ انتظامات امیُک تہِ گژھان اتھ چھِ اَسہِ بین حظ زبردست بین تمہِ حوالہٕ کیٛاہ چھُو تُہۍ ونُن یژھان أسۍ چھِ دپان اتھ گوٚژھ کانٛہہ ایکشن نیُن حظ کانٛہہ ٹیٖم أسۍ کران یہِ تُہۍ وٕچھِو حظ اتھ کوٹس کیٛاہ چھِ مطلب لر گٔمٕژ یہِ چھِ ہیٚکہِ پرابلم تہِ کٔرِتھ حظ وۄنۍ چھِ اَسہِ گورمینٹ دیُتمُت ٹینٹ حظ یتھ منٛز أسۍ نفر 2 شۄنٛگان باقٕے چھِ شۄنٛگان مالس نِش چوٗنٛکہِ تۄہہِ چھُو بنٲومٕتۍ یِم زن تِم سٲری یِم تیٖر چھِ یِم چھِ گژھان جمع أکسٕے جایہِ اَتہِ چھُ یُس زن یِہُنٛد یہِ آسان چھُ یہِ مینٛگن چھِ آسان تہٕ اَتھ کیٛاہ چھُو تُہۍ کران یہِ چھِ نِوان حظ کانٛہہ تہِ یی ژٕ تہِ اگر یی سُہ تہِ نِکھ حظ باقٕے چھِنہٕ کٕہٕنۍ پانس کۭتیاہ تیٖر چھُو تۄہہِ پانس حظ چھِ 50-60 تیٖر حظ پانس چھُ 50-60 یِم زن تۄہہِ زٔمیٖندارن ہٕنٛدۍ تیٖر چھِو تِم کۭتیاہ چھِو تِم چھِ اَسہِ 12 شیٚتھ حظ 12 شیٚتھ اَسہِ چھِ 3 گرٕ حظ 50-50 14 شیٚتھ چھِ اَسہِ تہٕ یِم کۭژاہ موٚزوٗرۍ چھِو دِوان تُہۍ أکِس تیٖرس أسۍ دِوان 300 رۄپیہِ حظ 300 رۄپیہِ بیٚیہِ چھِ اَسہِ دِوان اسامہِ تیوٗر بخشٲیِش آ تہٕ پتہٕ کۭتِس کالس چھُو تُہۍ ییٚتہِ روزان یِہُس گٔے أمۍ 4 رٮ۪تھ حظ نتہٕ چھِ أسۍ عام بیٚہوان 2-4 رٮ۪تن حظ 3.5 2 4 رٮ۪تھ یِہُس گوٚو حالات موسم بۄنہٕ خراب مطلب تاپھ کوٚر نہٕ حظ پتہٕ کھٔتۍ أسۍ برونٛٹھٕے تتہِ آو زٔمیٖن تہِ واینہٕ فصل تہِ وونہٕ تمہِ بانہٕ کھٔتۍ أسۍ برونٛٹھٕے حظ اتھ پننِس کارس کِتھ پٲٹھۍ ہیٚکِو تُہۍ زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ پوسچر دیُن تہٕ تۄہہِ نِش چھا تِژھ کانٛہہ تجویٖز ییٚمہِ سۭتۍ تُہۍ زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ پوسچر ہیٚکہِ اتھ أسۍ ونان چھِ تہٕ اَسہِ چھِنہٕ سُہ بوزٲنی حظ کانٛہہ خۄدایس بغٲر اکھ چھُ خۄدا تہٕ بیٚیہِ چھِ أسۍ حظ ییٚتہِ مطلب گورمینٹے گوٚژھ کانٛہہ ایکشن نیُن اَسہِ تہِ گوٚژھ برونٛہہ پہنس پکناوُن تُہۍ کیٛاہ چھُو یژھان تۄہہِ گوٚژھ آسُن مطلب سُہ ٹیٖما گوٚژھ اَسہِ خٲطرٕ گورمینٹ کرُن اَسہِ نِش یِوان سٲنۍ حالات آسان برونٛہہ کُن پکناوان حظ
چونکہ آج چھِ أسۍ تۄہہِ نِش آمٕتۍ ؤنِو تُہۍ پَنٕنۍ شُکُر گُزار تُہٕنٛدۍ حظ تُہۍ او اَسہِ نِش أسۍ چھِ واریاہ شُکُر گُزار تُہُنٛد اَسہِ چھِنہٕ اَسہِ کٕہٕنۍ یِوان حظ مطلب گورمٮ۪نٛٹٕکۍ اَتھ بارَس منٛز تُہۍ کیٛاہ چھُو کَران تُہۍ کیٛاہ چھُو پرٛابلِم ما چھو کہِ یہِ چھِنہٕ اَسہِ کٕہٕنۍ وَنان البتہ ڈاکٹر صٲب چھِ یِوان تِم چھِ کَران اِنجَکشَنا تیٖرَس بیٚیہِ ہٮ۪وان اَسہِ خبرا اَدا تہٕ وۄتھان چھِ نیران چھِ یوٚتامَتھ زَن تہٕ شیٖپ ڈِپاٹمٮ۪نٛٹُک تعلُق چھُ چوٗنٛکہِ مُختٔلِف بٮ۪مارِ چھِ تُہٕنٛدٮ۪ن تیٖرَن لٔگِتھ خاص کر تۄہہِ ؤنِو کھۄرَن ہٕنٛز بٮ۪مٲرۍ چھِ یِمَن لگان تہٕ یِم چھا تۄہہِ دوا ووا دِنۍ دوا چھِ دِوان آز صُبحٲے تہِ ٲسۍ حظ ترٛاوو دوا والہِ 5-6 یِوان 5 دۄہ 4 دۄہ 3 دۄہ یِوان حظ موسم گوٚو یورٕ زیادٕ خراب گٲڑۍ چھِنہٕ یِمن ہٮ۪کان ییٚتٮ۪ن یِتھ حظ کینٛہہ تہٕ توتہِ چھِ یِوان پٔتھٕرۍ ؤتھٕرۍ تہٕ یِوان پَتہٕ ناظرین پروگرام کٔشیٖر درشن چھِ جٲری گۄڈٕ چھِ پیش یہِ زانکٲری وقفہٕ अरे हरकू वाह बीज कीटनाशक और आज खाद भी अरे इतना खर्चा कहाँ से अरे खर्च की चिंता किसे है मेरे पास है ये किसान क्रेडिट कार्ड कार्ड अरे बैंकों द्वारा जारी इस कार्ड से किसान उसकी सीमा तक की रकम कभी भी बैंक से निकलवा सकता है और खेती बाड़ी की सामग्री कभी भी खरीद सकता है तो हरकू भैया एक कार्ड मेरे लिए भी किसान क्रेडिट कार्ड के लिए नजदीकी बैंक से संपर्क करें और पाएं ढेर सारे लाभ محمد رمضان صٲب تُہۍ چھِو تیٖر ہٮ۪وان اہن حظ أسۍ بِلکُل بِلکُل چوپان چھِ أسۍ البتہ مےٚ چھِ برادر اکھ تیٖر رچھان سُہ چھُ تٕرنارٮ۪س منٛز سُہ چھُ تیٖر رچھان البتہ مےٚ گٔے 10 ؤری تیٖر رچھنَس کِہیٖنۍ بہٕ چھُس ییٚتہِ تُجارتٕے کران یورٕ ہٮ۪وان ہورٕ کٕنان أڑٮ۪ن نہ ماران أڑٮ۪ن نہ کٕنان أتھۍ پٮ۪ٹھ گُزارا کران ییٚمہِ ساتہٕ تُہۍ یِم تیٖر چھِو یورٕ ہٮ۪وان تہٕ کِتھ پٲٹھۍ چھِو تُہۍ ہٮ۪وان یِمن أسۍ حظ چھِ تشخیٖص کران یِتھٕے پٲٹھۍ اگر تیوٗر ٲسۍ مازَس 10 کِلوٗ مِثال أمِس وٲتۍ رۄپیَس 5,500 یا 5,000 اَسہِ چھِ رۄپیَس 10 20 30 چھُ اَسہِ تہِ کِلوَس منٛز بَنان تُہۍ چھِو مُنسلِک ییٚتھۍ سۭتۍ کیٛاہ پَزِ اَسہِ کَرُن کِتھ پٲٹھۍ پَزن اَسہِ اگر مِثال کہِ بے روزگار آسہِ ہے نہ حظ کانٛہہ جوان تَس پَکان مِثال اگر لون تہِ چھُ دِوان گورمٮ۪نٛٹ وٕنکٮ۪ن یا پَنٕنۍ ہے أتی اگر تیٖر 10 وُہ تیٖر 15 تھایہِ اَتھ منٛز اوس فٲیدَے چوٗنٛکہِ یہِ چھُ اکھ گُجر ایریا علاقہٕ چھُ یہِ تہٕ یِم زَن تہِ تُہۍ یہِ تیٖر رچھان چھُو تہٕ تُہۍ کیٛاہ چھُو یژھان زِ گورمٮ۪نٛٹ گوٚژھ اَسہِ دیُن یا تُہۍ کِتھ پٲٹھۍ ہیٚکِو اَتھ پنٛنِس کارَس بڑاوٕ دیُن تۄہہِ نِش چھا تِم شوق مِثال اگر کہِ بہٕ چھُس وٕنکٮ۪ن 55 وُہُر اگر مےٚ تہِ دی نہ گورمٮ۪نٛٹ تیٖر 10 تیٖر 20 بہٕ تہِ رچھِ ہا مےٚ تہِ مَرے فٲیدٕ کیٛازِ وٕچھ یہِ چھُ مےٚ کوٚٹھِس دود جِناب بہٕ چھُس نہٕ ہٮ۪کان پٔکِتھ بہٕ چھُس اِنسان مجبوٗر گژھان یور پھیرنَس منٛز باغَس منٛز تیٖر 10 تیٖر 5 تیٖر 20 ہٮ۪وان اَسہِ چھُ روزگارا بَنان بیٚیہِ چھُنہٕ روزگار اَسہِ تہٕ اگر کُنہِ ساتہٕ تۄہہِ تیوٗر ویوٗر ییٚتہِ بٮ۪مار گوٚو تَمہِ وِزِ کیٛاہ چھُو تُہۍ کران تَمہِ حظ آسہِ پٮ۪وان یا گُرِس بَرُن یا گٲڑۍ پٮ۪وان کَرٕنۍ اگر وۄنۍ جانوارَن نِیِو سُہ چھُ اَنٛد ہٮ۪تھ نیالٕے نِوان سُہ چھُنہٕ جنٛگلَس منٛز لگان اَتھِ چوٗنٛکہِ گورمٮ۪نٛٹَن تہِ چھِ موبایِل کیمپٕس تھٲومٕتۍ موبایِل تِم چھِ یہِ ہسا پھیران بہکَن منٛز چھِ تِم گژھان تِم چھِ ڈاکٹر صاحبان چھِ تِمن نِش چھُو نا تُہۍ گژھان حظ نہ حظ یِوان حظ تِم تہِ حظ یِوان اگر منٛزٕ آسہِ تِمن گژھُن توٚت تہِ چھُ واتان لیٖن چھِ واتان ژُرکھوڑن چھِ واتان کَنٮ۪ن چھِ واتان تِہنٛدۍ چھِ بَڑٕ شُکُر گُزار تۄہہِ گوٚو 30 ؤری تیٖر رچھان یِم جب رچھان تۄہہِ چھا باسان یُس زن برونٛہہ ٲسۍ رچھان تیٖر آز تہِ چھا فرق چھا اَتھ منٛز کیٚنٛہہ آز چھِ فرق آز چھِ ٹھیٖک تِمن دۄہن اوس نہٕ کِہیٖنۍ نہ ٲسۍ ڈاکٹر صٲبٕے کیٚنٛہہ نہ ٲسۍ یِوان وٕنکیٚس چھِ ڈاکٹر صٲب تہِ یِوان وٕنکیٚس فیسلٹی ییٚتہِ سڑک تہِ چھِ ہر رنٛگہٕ چھِ فیسلٹی سٲلِم بیٚیہِ چھُ آز بریٖڈ اَصٕل تہٕ اگر أسۍ مُشکِلاتن ہٕنٛز کتھ کرو تہٕ برونٛہہ کَنہِ ٲسیا مُشکِلات کِنہٕ آز چھِ مُشکِلات نہ آز تہِ چھِ مُشکِلات یِوان جناب یِمن آز چھِ ییٚکیٛاہ بٲرِش چھِ جناب یِمن ٹٮ۪نٛٹ چھُنہٕ کانٛہہ چیٖز چھُنہٕ ییٚکیٛاہ ڈاکٹر صٲبس چھُ گژھان اِزا جناب یِمن بٲرشہِ منٛز واتُن سڑک چھَنہٕ بِجلی چھَنہٕ ییٚتہِ کانٛہہ چیٖز چھُنہٕ باغن منٛز غلام حسن صٲب تۄہہِ چھا باسان زِ اَتھ پٮ۪ٹھ چھُ پٔزۍ پٲٹھۍ روزگار چھُ ہٮ۪کان میٖلِتھ آ بِلکُل بِلکُل یَتھ پٮ۪ٹھ چھُ روزگار ہٮ۪کان وٲتِتھ اگر محنت کرو تیٚلہِ چھُ روزگار ٹھیٖک بنان اگر یُس زن اَسہِ پنُن کٹھ وٕچھ کٲشُر کٹھ اوس وٕنکیٚنس چھُ آز اَسہِ کالِڈور چھُ یا اَسہِ چھُ وٕنکیٚنس یِم جٔرسی کٹھ چھِ تہٕ تۄہہِ چھا باسان زِ اَصٕل اوسا سُہ کِنہٕ اَصٕل چھُ اَصٕل چھُ أزیُک برٛہِم بریٖڈ اوس نہٕ اَصٕل أزیُک بریٖڈ چھُ اَصٕل کَمہِ رنٛگہٕ چھُ اَسہِ فٲیدٕ دِوان یہِ أزیُک بریٖڈ أزیُک بریٖڈس پرٛٮ۪تھ رنٛگہٕ چھُ یہِ آز فٲیدٕ دِوان اکھ اوس برونٛٹھ جناب یِمن یہِ ٲس کٲشِر گٔب یہِ اوس ماز 10 کِلوٗ روزان ماز اگر آز یہِ بریٖڈ رچھو یہِ گژھِ 20 کِلوٗ گڑبڑ لو یہِ گژھِ 20 کِلوٗ آز چھُ امیُک فٲیدٕ ییٚلہِ واتوس تہٕ اگر أسۍ ڈاکٹرن ہٕنٛز کتھ کرو چوٗنٛکہِ یِم زن شیٖپ ہسبنڈری سۭتۍ تعلُق صاحبان چھِ ڈاکٹر صاحبان چھِ تعلُق تھاوان تہٕ تِم چھا تۄہہِ اگر کُنہِ ساتہٕ خۄدا نہ خاص کانٛہہ تیوٗر بٮ۪مار گوٚو تہٕ تَمہِ وِزِ چھُوا تُہۍ تِمن نِش گژھان چوٗنٛکہِ آز چھِ تِم پرٛٮ۪تھ جایہِ واتان تِم چھِ پرٛٮ۪تھ جایہِ واتان تِم چھِ جناب پرٛٮ۪تھ جایہِ واتان تِمن شیٚچھ واتہِ یا نہٕ واتہِ تِم چھِ پرٛٮ۪تھ جایہِ واتان تِم چھِ واتان تٕرنارٮ۪ن چھِ واتان رنٛگرٲڑۍ چھِ واتان ژُرکھوڑن چھِ واتان کَنٮ۪ن چھِ واتان
لین واتا. ناظرین سان کرشی درشن ٹیم ہز وز وز یہ کوشش روزان کہ تہ تام وات صحیح زان تاکہ تھی سپدو مستفید تو مزید تہذ کت رائے یا مشور سنس پروگرامس متعلق آس سہ ہیکو تھی اس ای میل ذریعہ سوزت. سن ای میل ddksrinagar@gmail.com تو بیاکھ ای میل ddksrinagar@yahoo.com. ات ست ووت سان پروگرامک وقت انشاءاللہ سپدِ آئین تہ ست بے ملاقات. دیو اجازت بہو تھی خدایس حوالہ.